student, this is lecture number 3. In this lecture we will learn about the CSS margins. Okay, ये एक CSS margin property है. The CSS margin properties are used to generate space around elements. आपने कुछ एलिमेंट्स है वो डाल दी हैं HTML पेज में और उनके इर्द गिर्द स्पेस देना चाहते हो. सही है. फॉर एग्जांपल नीचे में आता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरह हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिंग देते हैं. ये भी मार्जिन टॉप होता है, राइट होता है, बॉटम और लेफ्ट, यानी 4 साइड्स है इसका भी. सही है. इधर देखो एक पैराग्राफ है. सही है. एक बॉडी है, इसके अंदर एक H2 एलिमेंट है और साथ में ये वाला देखो, ये पैराग्राफ का एलिमेंट है और साथ में ये पैराग्राफ है. लेकिन इन्होंने क्या की है कि इस पे एक क्लास भी अप्लाई की है. ये देखो EX नाम इसको दिए है. अभी इसको मैं क्या करना चाहता हूँ कि स्पेसिंग देना चाहता हूँ. सही है. देखो इधर जो पैराग्राफ है, सही है, सिंपल वाला, इसका दिस इज अ पैराग्राफ विथ नो स्पेसिफाइड मार्जिन्स. इसका बैकग्राउंड कलर येलो कर दी है. फिर इसके अंदर जो दूसरे वाला पैराग्राफ है, ये वाला, सही है, इस पे इन्होंने क्या अप्लाई की, पैराग्राफ हो गया ना. पैराग्राफ के अंदर क्या है, क्लास है, उस क्लास स्पेसिफिक क्लास पे ये चीज़ें अप्लाई करो. बॉर्डर कितना दी है, 1px सॉलिड रेड. सही है. ये वाला देखो, इसका जो बॉर्डर है ये 1px है और साथ में सॉलिड भी है, यानी कि एक लकीर सी है, और रेड भी है. मार्जिन टॉप कितना दी है, ऊपर से मार्जिन टॉप क्या है, ऊपर से 100px है. बॉटम नीचे से कितना दी है, 100px, और राइट से इस तरफ से जो ये वाला साइड है, सही है, इस तरफ से दी है 150px, और फिर राइट से सिंपल 80px मार्जिन दी है. देख सकते हो आप लोग. इसको कहते हैं स्पेसिंग, यानी कि एक एलिमेंट है हमारे पास, क्या है, पैराग्राफ एक एलिमेंट है, इसके इर्द गिर्द जो अराउंड है स्पेसिंग देना है. किस तरह हम लोग दे सकते हैं, इस तरह. ये वाला है मार्जिन टॉप, बॉटम, राइट, लेफ्ट. ओके, मेरे ख्याल में इतना मुश्किल नहीं है ये. अभी आते हैं दूसरे एग्जांपल पे. इस पे क्लिक करते हैं. देखो इसके अंदर है बॉडी है, बॉडी के अंदर ये वाला H2 का एलिमेंट है, फिर साथ में एक पैराग्राफ का एलिमेंट है, और फिर ये वाला डिव के अंदर इन्होंने बंद की है. देखो पूरा डिव है. क्लास इसका क्या नाम है, कंटेनर नाम है इसका. सही है. और फिर ये जो पैराग्राफ है, सही है, इसका नाम 1 है, और जो पूरे का नाम, पूरे डिव का नाम कंटेनर है, और पैराग्राफ का नाम 1 है, क्लास. सही है. क्लास अप्लाई किया मैंने. सो अभी देखते हैं कि इसको किस तरह चेंज करेंगे. div डॉट कंटेनर, इनके डिव के अंदर जो कंटेनर क्लास है, इस पे ये वाला प्रॉपर्टीज अप्लाई करो. बॉर्डर कितना दी है, 1px सॉलिड रेड है, ये देख सकते हो आप लोग. सही है. और मार्जिन लेफ्ट इस तरफ से, सिर्फ ये वाला लेफ्ट तरफ से 100px दी है. और फिर इसके अंदर जो पैराग्राफ है, इसके अंदर जो पैराग्राफ है 1 नाम इन्होंने दी है, p.1, मार्जिन लेफ्ट इनहेरिट की है. सही है. तो अभी मैं चेंज करता हूँ ज़रा. देख तो आप लोग, इसको मैं कहता हूँ ना कि ये वाला क्या करो, ब्लैक कर दो, BLACK, ब्लैक. देखो चेंज हो गया ना ये वाला. सही है. और फिर मार्जिन राइट भी मैं थोड़ा सा अप्लाई करना चाहता हूँ कि ये भी अप्लाई हो जाए. मार्जिन राइट, मार्जिन राइट कितना, मैं कहता हूँ 50px. राइट से भी इसको 50px का मार्जिन दे दो. अभी देखो चेंजेस तो नज़र आ रहे हैं मेरे ख्याल में आप लोगों को. सो इसको कहते हैं ना मार्जिन, यानी स्पेसिंग है.
लेफ्ट वाला बहुत ज़्यादा दिया इन्होंने, मैं इसको थोड़ा सा कम करता हूँ, 60 पे लेकर आता हूँ। अभी देखो ये इस तरफ आ गए हैं, लेफ्ट की तरफ आ गए हैं। सो ये है तरीका इसका मार्जिन का, कि मार्जिन किस तरह अप्लाई करेंगे आप लोग। और फिर इन्होंने शॉर्ट हैंड तरीका भी बताया है साथ में। The shorten the code, it is possible to specify all the margin properties in one property। यानी कि सिंपल मार्जिन लिखो, सही है, टॉप बॉटम इस तरफ कुछ मत लिखो बस, और एक ही लाइन में सारा सब कुछ अप्लाई हो जाएगा। यानी कि पहला वाला किस चीज़ को इंडिकेट करेगा, टॉप को, दूसरा वाला राइट को, तीसरा वाला बॉटम को, चौथा लेफ्ट को। सही है, समझ आ गया मेरे ख्याल में। टॉप राइट बॉटम लेफ्ट। ट्राई इट योरसेल्फ पे क्लिक करते हैं। देखो अभी इन्होंने क्या की है कि एक तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज किया है पैराग्राफ का, ये वाला जो है, सही है। फिर नीचे वाला जो है इसका क्लास नाम है, देखो EX इसका नाम है पैराग्राफ का। बॉर्डर कितना दी है, 1px सॉलिड। मैं कहता हूँ यार 1px नहीं, 2px चाहिए। सॉलिड इन्होंने दिया ना, मैं कहता हूँ डॉटेड रेड। देखो मज़ा आ गया है इसका। फिर क्या कहते हैं कि 100px टॉप से हो, 150px राइट से है, राइट से मार्जिन हो, सही है। फिर बॉटम से भी 100px हो, और जो लेफ़्ट साइड है ये वाला साइड जो है, सही है, जिधर मैं माउस हॉवर कर रहा हूँ ये साइड है 80px इन्होंने दी है। अगर इधर भी 100 दे दो उस तरह, तो फिर देखो देख सकते हो, सही है। सो ये हो गया मार्जिन। अभी मेरे ख्याल में एक मैंने कर दिया है बस। ऑटो वैल्यू, मार्जिन ऑटो भी हो सकता है। चलो इसको भी ट्राई करते हैं कि किस तरह उन्होंने की है। एक क्या है, डिव है मेरे ख्याल में, डिव किधर है, डिव पिक की अप्लाई किया, इसका विड्थ 300px होना चाहिए, मार्जिन ऑटो, और बॉर्डर 1px सॉलिड होना चाहिए। सो उन्होंने ये बनाया हुआ है, ये अप्लाई की है। देखो ये डिव है, दिस डिव विल बी सेंटर्ड बिकॉज इट हैज़ मार्जिन ऑटो। सेंटर में क्यों आएगा पता है, मार्जिन ऑटो है, जितना ऊपर से है उतना नीचे से भी है, जितना लेफ्ट से है उतना राइट से भी है, तो इसको कहते हैं ऑटो। अभी चलते हैं ना, ये एक्सरसाइज है, खुद सोल्व करो, सही है। फिर पैडिंग पे चलते हैं कि पैडिंग में क्या है। CSS padding properties. The CSS padding properties are used to generate space around content। जिस तरह मार्जिन था उस तरह ये भी करता है, कि क्या करता है, स्पेस अराउंड कंटेंट क्रिएट करता है। जो कंटेंट वाला जिस तरह पैराग्राफ था, ये कंटेंट है, सही है। इसके इर्द गिर्द क्या करता है, स्पेस जनरेट करता है पैडिंग भी। द पैडिंग प्रॉपर्टीज सेट द साइज ऑफ द वाइट स्पेसेस between the element content and the element border। जो element content होता है, सही है, और element border होते हैं, इनके दरमियान क्या करता है, ये white spaces क्रिएट करता है। दिस element has a padding of 50px। ये देखो सही है, ये element है ना, ये सही है, element है, और इसके अंदर ये content है। इसका जो पैडिंग है ये 50px है। नीचे आके इंशाल्लाह ये फुल समझ में आ जाएगा आप लोगों को। इसके अंदर भी यही बात है, सही है, टॉप राइट बॉटम लेफ्ट। चलो आते हैं यार, ट्राई इट योरसेल्फ पे क्लिक करते हैं, इनको थोड़ा सा छेड़ते हैं, देखते हैं क्या होता है। सही है, एक तो ये दो हो गए, एक हेडिंग है उस में, ये पैराग्राफ ये वाला, ये तो इन्होंने नहीं छेड़ा है, अगर छेड़ा है तो ये छेड़ा है, ये वाला, सही है। एक एलिमेंट है, कौन सा एलिमेंट है, पैराग्राफ वाला एलिमेंट है,
اور اس کے اندر کیا ہے، اس کے اندر یہ کانٹینٹ ہے جو ہم لوگوں نے لکھے ہوئے، دس از پیراگراف ہیز ٹاپ اینڈ باٹم اور 50 پی ایکس، اس طرح یہ اس کا کانٹینٹ ہے۔ اس کا بارڈر 1 پی ایکس سالڈ ریڈ ہونا چاہیے، بیک گراؤنڈ کلر یلو ہونا چاہیے، پیڈنگ ٹاپ یہ والا جو کانٹینٹ ہے، اس بارڈر سے اس کانٹینٹ کا کتنا فاصلہ ہونا چاہیے، 50 پی ایکس وائٹ اسپیسز۔ رائٹ سے انہوں نے کی ہے 30 پی ایکس سے، دیکھو تھوڑا سا کم فاصلہ ہے، باٹم سے 50 پی ایکس ہے، اور پیڈنگ جو لیفٹ ہے یہ والا یہ 80 پی ایکس ہے۔ یہ بھی شارٹ ہینڈ پراپرٹی انہوں نے لکھ لیا ہے کہ پہلے ٹاپ ہوگا رائٹ ہوگا پھر باٹم لیفٹ ہوگا، ظاہری بات ہے، صحیح ہے۔ اس طرح ہم لوگ اس کو کر سکتے ہیں، یہ ٹاپ رائٹ باٹم اور یہ والا لیفٹ۔ اس کو چلو چڑھتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ کس طرح ہوتا ہے۔ تو یہ 80 سے میں کرتا ہوں 100، رزلٹ دیکھو اس طرف چلے گئے ہیں، یہ رائٹ کی طرف، یہ جو کانٹینٹ ہے نا یہ کانٹینٹ رائٹ کی طرف چلا گیا ہے۔ میں کہتا ہوں رائٹ سے بھی 100 ہونا چاہیے، دیکھو ابھی سینٹر ہو گئے ہیں۔ میں کہتا ہوں نا کہ جو ٹاپ ہے یہ تھوڑا سا زیادہ ہے، میرے خیال اس کو کم کرتے ہیں، 20 پہ لے کے آتے ہیں، صحیح ہے، اور اس کو تھوڑا سا اس کو بھی کم کرتے ہیں، 30 پہ لے کے آتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، صحیح ہے۔ اس طرح پیڈنگ بھی کام کرتے ہیں۔ پیڈنگ کا مین مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایلیمنٹ ہے، یہ پیراگراف یہ پی ایلیمنٹ ہے، صحیح ہے، اس کا اور اس کے اندر جو کانٹینٹ ہم لوگ لکھتے ہیں ان کے بیچ کے جو وہ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے اسپیسز، وہ کریٹ کرنا، مارجن تو ویسا تھا، صحیح ہے۔ ڈیفرنس تو میرے خیال میں سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو، یہ بھی پہلے سے میں نے سمجھایا آپ لوگوں کو۔ ابھی چلتے ہیں کس پہ، ہائٹ اور وڈتھ پہ، سی ایس ایس ڈائمینشن پراپرٹیز۔ The CSS dimension properties allow you to control the height and width of an element. This element has a width of 100%. یہ دیکھو اس کا جو ایلیمنٹ ہے نا، پیراگراف کا ایلیمنٹ ہے، اس کے اندر کیا ہے، ایک تو ہیڈنگ ہے اور ساتھ میں یہ والا کیا ہے، ایک پیراگراف ہے، اس کا جو width ہے یہ 100% ہے۔ Setting height and width. The height and width properties are used to set the height and width of an element. صحیح ہے، height اور width جو properties ہے کس کے لیے یوز ہوتے ہیں، ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے، اس کے جو ایلیمنٹ کا width اور height ہے اس کو سیٹ کرنے کے لیے ہم اس کو یوز کرتے ہیں۔ The height and width can be set to auto. اس کو ہم آٹو بھی کر سکتے ہیں کہ this is default، یہ by default ہوتا ہے، means that the browser calculate the height and width or be specified in length values like px, centimeter, etc. or in percent of the containing block۔ یہ تینوں میں ہم لوگ کر سکتے ہیں، یا تو پی ایکس میں کرو، یا تو سینٹی میٹر میں کرو، یا تو اس کو پرسنٹ میں کرو۔ The height and width properties do not include padding, borders or margin۔ یہ اس کو نوٹ کریں، صحیح ہے اس بات کو۔ The height and width properties do not include padding, borders or margin۔ اس کو انکلوڈ نہیں کرتے، آپ نے الگ سے پیڈنگ دی ہے، بارڈر دی ہے، مارجن دی ہے، اس کا ساتھ اس کا کام ہی نہیں ہے ہائٹ وڈتھ کا۔ They set the height width of the area، جو ایریا ہوتا ہے اس کا ہائٹ وڈتھ سیٹ کرتا ہے inside the padding, border and margin of the element، صحیح ہے۔ The following example shows a div element with a height of 100 pixel and width of 500 pixel۔ یہ دیکھ سکتے ہو آپ لوگ، صحیح ہے۔ اس پہ ہم لوگوں نے کیا کی ہے کہ یہ ڈیو ہے، صحیح ہے، ڈیو ایلیمنٹ ہے یہ والا، اس کا width انہوں نے 500 پی ایکس سیٹ کی ہے، ہائٹ کیا ہے اس کا 100 پی ایکس ہے، اور ساتھ میں بارڈر بھی لگایا ہوا انہوں نے 3 پی ایکس سالڈ، اور یہ گرین کلر کا ہے۔ نیچے چلتے ہیں، اس کو اور بھی لیبوریٹ کرتے ہیں۔ سیٹنگ میکسیمم width۔ The max width
property is used to set the maximum width of an element. The max width can be specified in length values like px, cm, etc. on percent of the containing block or set to 1. This is default, means that there is no maximum width. Okay. The problem with the div above occurs when the browser window is smaller than the width of the element 500px. The browser then adds a horizontal scroll bar to the page. तो फिर अच्छा नहीं हो गया ना. Using max width instead in this situation will improve the browser handling of small windows. Drag the browser window smaller than 500px wide to see the difference between the two divs. इसको क्या करते हैं, ये देखो जितना ये ना और नहीं जाता, ये मोबाइल में इस तरह नज़र आएगा आप लोगों को. इसको बड़ा करते हैं, देखो देख सकते हो ना, ये भी बड़ा हो रहा है साथ में. इसका जो विड्थ था ना, ये खुद ब खुद क्या हो गया, 500 पिक्सल पे आ गया है. सही है. इसको हम लोग और भी इस तरह कर सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं, तो कोई मसला नहीं होता है. और ये वाला मेरे ख्याल में देख सकते हो ना, ये क्या है. अब ये इवेंट ने स्क्रोल बार, इसको देखने के लिए फिर स्क्रोल बार इस्तेमाल करेंगे. इस तरह नीचे से भी होगा. अच्छा, फिर चलते हैं टेक्स्ट पे. CSS टेक्स्ट फॉर्मेटिंग. टेक्स्ट को किस तरह फॉर्मेट करेंगे, कलर वगैरह चेंज करते हैं. सही है. टेक्स्ट कलर property is used to set the color of the text. With CSS, a color is most often specified by a color name like red. नेम से भी कर सकते हैं, हेक्साडेसिमल वैल्यू से भी कर सकते हैं, और साथ में जो RGB है वैल्यू है. सही है. इस तरह ये है, ये मेरे ख्याल में रेड के लिए यूज़ होता है. प्राइमरी कलर कौन से हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू. ये अक्सरियत टेस्टों में आते हैं कि व्हाट इज़ द प्राइमरी कलर. आप लोगों ने क्या करना है, इसको याद करना है कि RGB है रेड, ग्रीन, और साथ में ब्लू कलर. अब ये देखो क्या है कि बॉडी कलर ब्लू, यानी कि बॉडी के अंदर जितना भी टेक्स्ट आप लोग लिखेंगे ना, इसका कलर कौन सा होगा, ब्लू होगा. मैं चेंज करता हूँ, मैं लिखता हूँ कि कौन सा, येलो कलर. अभी देखो येलो हो जाएगा, नज़र भी नहीं आ रहा है. इसको करो कि कौन सा, रेड करो, रेड. देख सकते हैं. और हेडिंग 1 जो है इसका कलर ग्रीन होना चाहिए, ये वाला, दिस इज़ द हेडिंग. सो इस तरह आप लोग ये प्रॉपर्टीज इस्तेमाल कर सकते हैं. अच्छा, टेक्स्ट अलाइनमेंट. The text align property is used to set the horizontal alignment of a text. सही है. horizontal alignment के लिए कौन सा प्रॉपर्टी इस्तेमाल करते हैं हम लोग, टेक्स्ट अलाइन इस्तेमाल करते हैं. और a text can be left or right aligned, या लेफ्ट की तरफ चला जाएगा, या राइट की तरफ, या सेंटर में होगा, या जस्टिफाइड होगा. तो ये तो MS Word में भी होता है. चलो इसके अंदर भी देखते हैं कि किस तरह हो गया. अभी देखो H1 का जो टेक्स्ट है इन्होंने सेंटर पे की है, ये वाला हेडिंग 1 सेंटर पे आ गया है. हेडिंग 2 को लेफ्ट पे रखा है इन्होंने, ये है, और इसको हेडिंग 3 को राइट पे रखा है. सो ये थे मेरे ख्याल में. और इसको मैं ज़रा आप लोगों को ये समझाना चाहता हूँ कि ये जस्टिफाइड किस तरह करते हैं. ये इन्होंने नहीं किया, ये भी ज़रूरी है. असाइनमेंट में आप लोग क्या इस्तेमाल करें, जस्टिफाइड इस्तेमाल करें मैक्सिमम टाइम. अभी मैं इसको जस्टिफाइड करता हूँ, ज़रा देखो, इसको सब्र करो.
یہ والا ہے جسٹیفائڈ استعمال کرتے ہیں اس کو پیراگراف میں. اس کا کیا کرتے ہیں ٹیکسٹ لائن جسٹیفائڈ. یہ اس طرح بھی لکھا تھا. اس کے اندر اس طرح چینجز نہیں آتے ہیں, یہ میسفٹ میں آتے ہیں, وہ نظر آتا ہے ادھر میں. تو اس کو میں اور بھی ذرا بڑھاتا ہوں. یہ یہاں ادھر اپلائی نہیں ہو رہا ہے صحیح طریقے سے. میں ذرا آؤٹ کو کھولتا ہوں, آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ جسٹیفائڈ کا کیا مطلب ہے. جسٹیفائڈ کا مطلب یہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا. ذرا اس کو کلک کرو, یہ والا ٹیکسٹ ہے نا, اس کو میں اٹھاتا ہوں ادھر سے کنٹرول سی اور ورڈ پہ چلتا ہوں. صحیح ہے. ابھی دیکھو یہ کون سا ہے, یہ بائی ڈیفالٹ لیفٹ لائن ہے. صحیح ہے. اس کو میں کیا کرتا ہوں, ابھی کنٹرول ای سینٹر پہ کرتا ہوں. ابھی دیکھو یہ سینٹر پہ ہو گیا ہے. صحیح ہے. یہ والا کنٹرول آر, یہ لیفٹ کی طرف آ گیا ہے. ابھی اس کو جب ہم کریں گے نا جسٹیفائی کو, یہ جسٹیفائڈ ہے دیکھو ابھی. صحیح ہے. بالکل اس طرح لائن کی طرح آ جائے گا یہ والا. پھر جب بھی آپ لوگ اسائنمنٹ وغیرہ لکھتے ہو نا یونیورسٹی میں, تو آپ لوگ یہ استعمال کیا کریں جسٹیفائڈ. یہ دیکھو ابھی جسٹیفائی ہو گیا ہے. یہ ہونے کی ہے ادھر, میں نے کر دیا. صحیح ہے. انہوں نے بارڈر کے اندر بند کیا, بارڈر کیا سالڈ بلیک. صحیح ہے. اس کا پیڈنگ 10 px ہے اور ویڈ 200 px, ہائٹ 200 px. ٹیکسٹ لائن جسٹیفائی کی ہے. دیکھو اس کے اندر آ گئے ہیں بالکل سیدھا. Text decoration. Text decoration property is used to set or remove decoration from text. The value text decoration none is often used to remove underline from links. یہ اس کے نیچے انڈرلائن ہوتا ہے نا. چلو یار یہ ذرا اس کو میں ریموو کرتا ہوں, دیکھتا ہوں کہ انڈرلائن آتا ہے کہ نہیں آتا. ہاں ہاں آ گیا. صحیح انڈرلائن دیکھ سکتے ہو, اس کے اندر انڈرلائن آ گیا. اس کو ریموو کرنے کے لیے ہم کیا یوز کرتے ہیں, ٹیکسٹ ڈیکوریشن نان. اچھا پھر آتے ہیں ٹیکسٹ ڈیکوریشن ویلیوز آر یوز ٹو ڈیکوریٹ ٹیکسٹ. چیک کرتے ہیں. یہ ٹیکسٹ ڈیکوریشن اور لائن ہے, یعنی کہ لائن کے اوپر ایک لکیر آ گیا ہے, پھر لائن تھرو ہے بیچ میں سے. اس کو ہم لوگ کٹ کہتے ہیں نا, کہ یہ الفاظ غلط ہو گئے ہیں, پھر ہم اس کو مٹاتے ہیں. کمپیوٹر میں آپ لوگ اس طرح کریں گے, لائن تھرو لکھیں گے. اور انڈر لائن تو ویسے ہی نیچے آ گیا انڈر لائن ہے. پھر ٹیکسٹ ٹرانسفارمیشن, اپر کیس, لور کیس, کیپیٹلائز میں, یہ سارے اس کے پراپرٹیز. اپر کیس میں دیکھنا بھی ٹیکسٹ ٹرانسفارم, کس کو ٹرانسفارم کی ہے, اپر کیس میں. یہ اپر کیس میں آ گئے ہیں. پھر اس کو لور کیس میں کر دیا ہے ٹیکسٹ ٹرانسفارم, یہ دیکھو لور کیس میں ہے. اور اس کو کیپیٹلائز کیا. کیپیٹلائز کا مطلب یہ ہے کہ ہر ورڈ کا پہلا جو کریکٹر ہوگا وہ کیا کیپیٹل ہوگا. یہ دیکھ سکتے ہو آپ لوگ. اچھا نیچے جاتے ہیں. ٹیکسٹ انڈینشن. Text indent property is used to specify the indentation of the first line of a text. یہ دیکھ سکتے ہیں. صحیح ہے. 50 px ہے, ادھر سے اسپیس دیکھ سکتا ہوں نا آپ لوگ. یہ 50 px ہے پہلے پیراگراف کا بقایا بالکل, یہ اس کے ساتھ ہی ہے.
اس کو انڈینٹ کہتے ہیں، انڈینٹ. اگر اس کو ذرا زیادہ کروں تو دیکھو یار، میں چاہتا ہوں کہ اس کو 100 کرا کے جاؤں نا. یہ دیکھو ابھی ادھر آ گیا ہے، اس کو انڈینٹ کہتے ہیں. لیٹر اسپیسنگ کتنا ہونا چاہیے یہ دیکھ سکتے ہو. دس از اے ہیڈنگ. یہ 3 پی ایکس ہے، ہر لیٹر کے بیچ میں 3 پی ایکس اسپیس دی ہے انہوں نے. اور پھر H2 کے اندر دیکھو -3 پی ایکس ہے، بالکل صحیح پڑھ بھی نہیں جا سکتا ہے. اگر اس کو میں ذرا بڑھا دوں نا 5 پہ لے کے جاؤں، یہ دیکھو یہ اور بھی بڑھ جائے گا. الگ اس طرح تصور ہو کہ ایک الگ لیٹر ہے، ہر ایک کریکٹر سے دیکھو، ہر ایک کریکٹر سے الگ لیٹر بن گیا ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لیٹر اسپیسنگ کہتے ہیں. پھر لائن ہائٹ ہے یہ والا، اس کے بیچ میں کتنا ہائٹ ہونا چاہیے؟ 0.7 صحیح ہے. پھر 1.8 کی ہے، 1.8 کہ جیسے پیراگراف ہے. اسمالر لائن ہائٹ یہ والا میرے خیال میں صحیح. اور ایک جو پھر بگ ہے، بگ کے بیچ میں بھی انہوں نے دی ہے یہ والا، جیسے پیراگراف ہے بگر لائن ہائٹ انہوں نے دی ہے 1.8 لائن ہائٹ. یہ ذرا اچھا سا ہے، صحیح ہے. اور ٹیکسٹ ڈائریکشن بتا رہا ہے کہ کدھر سے کدھر تک ہو. یہ کہتا ہے رائٹ ٹو لیفٹ، کہ میرے خیال میں اس طرح ہی ہے ڈیفالٹ ڈائریکشن. صحیح ہے. اس پہ اپلائی کی ہے، یہ دیکھ سکتے ہو رائٹ ادھر سے آ رہا ہے لیفٹ کی طرف. پھر ورڈ اسپیسنگ ہے، ہر ایک ورڈ کے بیچ میں کتنا اسپیس ہونا چاہیے. دیکھو H2 کے اندر انہوں نے کم کیا نا -px کی ہے. دیکھو دس از ہیڈنگ 2 اور اس کے اندر 10 px ہے، تو یہ پڑھا جا سکتا ہے. ایک ورڈ کے اندر تھا، دوسرا لیٹر کے اندر تھا. لیٹر اسپیسنگ، ورڈ اسپیسنگ. سو آج کے لیے یہی کافی ہے میرے خیال میں. پھر زیادہ لمبا ہو جائے گا، آپ لوگوں کو ڈاؤن لوڈنگ میں بھی مسئلہ ہو جائے گا، ڈاؤن لوڈ بھی نہیں کر سکیں گے صحیح طریقے سے. سو انشاءاللہ ملتے ہیں دوسرے کلاس میں پھر انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.